अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं? उम्मीद करते हैं आप बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। अल्लाह के फजल करम से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। ईमान ज़रा व्लॉग में आपको खुश आमदीद कहते हैं। यहाँ पर हर वो मेरी बहन भाई जो जिनकी दिली मुराद कबूल नहीं है, अल्लाह ताला उनकी दिली मुराद कबूल है। और जिनकी औलाद नहीं है, अल्लाह ताला उनको औलाद नरीना से नवाजे इंशाल्लाह। अल्लाह ताला के फजल करम से आपको जो देश परदेश में उनको मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम जी जनाब। यहाँ पर ईमान ज़ारा कि बच्चों की पार्टी थी स्कूल में, तो यहाँ पर अर्जेंट ही सुबह बताया गया, तो फिर कुछ चीज़ें नहीं थी, कुछ चीज़ें बाज़ार से लेकर आनी पड़ी। जैसे कि चिकन नहीं था घर में तो बाज़ार से मंगवाना पड़ा, इसीलिए चिकन मैक्रोनीस बनाने थे जल्दी जल्दी अर्जेंट, और मेरे स्कूल का टाइम भी हो रहा था, तो इस वजह से जल्दी जल्दी फिर मैंने किया थोड़े सा मैक्रोनीस बॉईल करने के लिए रख दिए। और दूसरी तरफ जो मसाला प्याज टमाटर वगैरह सारा कुछ उसको काट कूट के रख दिया। तो यहाँ पर जी टमाटर को मैं कुटाई लगा रही थी यहाँ पर, तो दूसरी तरफ प्याज को रखा हुआ था, उस बीच में चिकन डाला और जल्दी से जल्दी अर्जेंटली मैंने साथ साथ इसको तैयार करना शुरू कर दिया जी। इनको बच्चों को देर भी हो रही थी, सुबह सुबह का टाइम होता है, वैसे भी आपको मालूम है कि सुबह सुबह टाइम इतना जल्दी गुजर जाता है, मालूम ही नहीं पड़ता। तो आज ये स्पाइसी थोड़े से बोल रहे थे बच्चे की स्पाइसी, तो थोड़े से माइक्रोनीस बना दे मम्मा। तो जी आते हैं अपने टॉपिक की तरफ। जी जो टॉपिक है हमारा वो जी है जी 7 दिन के अंदर अंदर ना आपकी जो दिली मुराद है वो कंप्लीट कैसे होगी, कैसे अल्लाह ताला को हाजिर नाज़िर करके हम तवक्कुल पर खुदा और अल्लाह ताला पर यकीन रख कर अपनी दुआ को कबूल करवाना है हर हाल में, क्योंकि अल्लाह ताला हमारे शाहरग से भी करीब है। और हम किससे मांगते हैं? अपने अल्लाह से मांगते हैं, क्योंकि मैं बार बार अपने व्लॉग में आपसे यही बोलते हैं कि किसी पर डिपेंड करना छोड़ दें। हालांकि आपके पास एक नमक तक जो नहीं हो ना, तो वो भी अल्लाह ताला से रुजू करें, अल्लाह ताला से मांगे। अल्लाह ताला ने आप सब से हम सब से रिस्क का वादा फरमाया, आपको मालूम है ना, क्योंकि किसी पर मांगने से ना, किसी से मांगने से तो इंसान की एक तो इज़्ज़त नफ्स गिरती है, और दूसरे नंबर पे कि दूसरे लोग जो हैं वो आप पर हंसते हैं। इसलिए इंसान को अपनी चीज़ पर फ़ख्र करना चाहिए। हालांकि एक चीज़ भी ख़त्म हो जाए तो अल्लाह ताला पर इससे दुआ करनी चाहिए कि हमें, या अल्लाह हमें ये चीज़ दे दें। और नेक नीति का यकीन माने, अगर आप अल्लाह ताला से नेक नीति के साथ ना मांगेंगे तो अल्लाह ताला आपको ज़रूर अता करेगा, ज़रूर अता। क्योंकि आज जुम्मे का दिन है, आज जुम्मे का व्लॉग है जनाब। तो आज क्योंकि बच्चों की पार्टी भी जुम्मे वाले दिन थी, क्योंकि जुम्मे का दिन जो होता है बड़ा शॉर्ट्स होता है, तो मैंने कहा चले मैं भी अपना एक व्लॉग सा डाल लेती हूँ, साथ ही साथ बच्चे भी जा रहे हैं तो मैं भी अपना व्लॉग डाल लेती हूँ ना। तो जी मेरा जो व्लॉग है, इंसान अगर आपको मालूम है, जब इंसान के पास एक औरत अगर डिपेंडेंट हो जाती है ना, खुद अपने ऊपर अपने पाँव पे खड़ी हो जाती है, अपने लिए ख़ुद कमा सकती है, तो उसको किसी का सहारे की ज़रूरत नहीं है। इवन कि अपना हस्बैंड भी अगर उनको एक महदूद से पैसे दे देता है या पॉकेट मनी दे देता है, लेकिन वो उसकी फिर भी जांच पड़ताल हो रही होती है, आपने फ़लाने पैसे कहाँ किए या फ़लाने पैसे कहाँ किए। अगर एक औरत अपने इंडिपेंडेंट हो जाती है अपने आप के ऊपर, वो अपना जो चीज़ उसकी वो ऑल ओवर हो जाती है, यानी कि वो उसने जो करना है करे, क्योंकि उसकी अपनी लाइफस्टाइल है, और उसने अपना जो खाना है पीना है लगाना है पहनना है वो उसके ऊपर है। अगर वो बच्चों की कुछ ले लेती है तो वो उसके ऊपर है ना, किसी को जवाब दे नहीं है, मतलब बस डेट्स ऑल। ये मेरा आंसर है कि किसी को जवाब देनी होती है, अपना इंडिपेंडेंट होती है, अपने पॉकेट में सब कुछ है, तो वो कुछ भी कर सकती है अपने लिए। चाहे इवन कि चाहे ऑनलाइन डिलीवरीज आ रही है, क्योंकि हस्बैंड को नहीं चाहिए, उन्होंने नहीं देना, क्योंकि उनकी जो एक पे है वो मैं एक महदूद तक है ना, महदूद है। क्योंकि हाँ ज़रूर से उनको बोनस पे मिलता है, उनको हर चीज़ मिलती है, लेकिन ये होता है कि वो उन्होंने अगर औरत को दे देना है कि वो, लेकिन उसके पीछे एक कहते हैं ना पुलिस वालों की तफ्तीश हो जाती है। तफ्तीश तो ज़रूर हो जाती है ना, कि ये आपने फ़लाने पैसे कहाँ रखे, कहाँ नहीं, कहाँ होने चाहिए, कहाँ नहीं। क्योंकि इसका जो सरोकार है मुझे, लेकिन ये मुझे बात जो थी वो अब पसंद नहीं थी, इसीलिए मैंने इंडिपेंडेंट होना अपने ऊपर निसार करती हूँ। मैं अपने लिए ख़ुद जो भी बाय करना हो ख़ुद करती हूँ। इसीलिए
اگر آپ کے پاس کچھ نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کے بابرکت نام لینے سے انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اللہ تعالیٰ ہر چیز عطا کر دے گا۔ یہ اللہ تعالیٰ کے نام، وہ بھی اللہ تعالیٰ آپ اس نیت سے پڑھیں کہ آپ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ الہی میں اور اللہ تعالیٰ کے نیک نیتی کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ مجھے دیکھ رہے ہیں، مجھے سن رہے ہیں، کہ اللہ تعالیٰ نے ہر حال میں دینا ہے، ہر حال میں عطا کرنا ہے۔ تو آپ اس نیتی کے ساتھ اگر دعا مانگتے تو انشاءاللہ ضرور آپ کو دیتے ہیں۔ میں تو پرسنلی خود اپنے بہت زیادہ ہی آزمایا ہوا وظیفہ ہے میرا، کہ اگر میرے پاس اگر کچھ نہیں ہے، ایون کہ کوئی بات بھی اگر میں نے کروانی ہے قبول اللہ تعالیٰ سے، تو دعا وغیرہ کر کے اور کچھ ایسے ترتیب سے کرنی ہے کہ یہ جو دعا ہے آپ نے 7 دن کے لیے مسلسل کرنی ہے۔ چاہے وہ سب سے پہلے آپ نے باوضو رہنا ہے، باوضو رہ کر 7 دن مسلسل آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے، اور دیکھیے گا کہ کیسے کمال کا آپ کا وظیفہ ہوتا ہے، اور آپ کے ہاتھوں میں اور آپ کے گھر میں پیسوں کے پیسے اور گھر میں رزق کی برکت ہو جائے گی۔ تو سب سے پہلے آپ نے چاہے نماز سے پہلے یا چاہے نماز کے بعد آپ نے یہ ایک جائے نماز بچھا لینی ہے۔ اس کے بعد آپ نے دن ہو یا رات ہو یا شام ہو، جس ٹائم بھی آپ کو ملے وقت، تو آپ نے یہ وظیفہ ضرور کر لینا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے 3 بار درود پاک اللہ تعالیٰ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر بھیجنا ہے، 3 دفعہ پڑھنا ہے، تلفظ کے ساتھ آرام سے آپ نے وظیفہ کرنا ہے، کسی کے ساتھ بات نہیں کرنی، صرف آپ نے اپنے اللہ کو ہم کلام کر کر آپ نے اپنے دل میں جو خواہش ہے، کوئی حاجت ہے، کوئی مراد ہے، کچھ بھی اپنے دل میں رکھ کر اللہ تعالیٰ سے یہ توقع کرنی ہے کہ یا اللہ مجھے اس بات یا مجھے ارجنٹ پیسے چاہیے، یا مجھے اس چیز کے کام کے لیے ہر جائز خواہش کے لیے مجھے پیسے چاہیے، تو انشاءاللہ آپ کی دعا ضرور قبول ہو جائے گی۔ 7 دن اپنے وظیفہ کرنا ہے، 3 بار آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، 11 مرتبہ آپ نے سورہ فاتحہ پڑھنی ہے۔ سورہ فاتحہ آپ کو معلوم ہے، سب ہر کسی کو آتی ہے، چھوٹے بڑے بوڑھے جوان ہر ایک انسان کو آتی ہے۔ اور اس کے بعد 11 مرتبہ آپ نے آیت الکرسی پڑھنی ہے، آرام سے ٹھہر کر تلفظ کے ساتھ آپ نے پڑھنی ہے 11 مرتبہ۔ اس کے بعد جو وظیفے کا اللہ پاک کا نام ہے وہ 11 البدیع پڑھنا ہے آپ نے پورے 11 مرتبہ، اور اس کے بعد 3 مرتبہ درود پاک پھر اللہ تعالیٰ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر بھیجنا ہے 3 بار، اور پھر یہ آپ کا وظیفہ کمپلیٹ ہو جائے گا۔ ہر ممکن اور ہر جائز خواہش آپ جو بھی مانگیں گے اللہ تعالیٰ سے، یہ وظیفہ صرف 7 دن تک آپ نے کرنا ہے، تو انشاءاللہ آپ کے گھر میں خوشیاں، رحمتیں، برکتیں اور اللہ تعالیٰ کی فضیلت، اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں برکت، تمام چیزیں آپ کو نصیب ہو جائیں گی۔ پیسوں تک کی آپ کو حاجت ہو تو وہ کمپلیٹ ہو جائے گی۔ اگر پیسوں کی تنگی پڑے یا کوئی بھی آپ کے کوئی ضروری کام ہو، وہ بہنیں جو میری نہیں مطلب اپنے ہاتھ تنگ ہیں، ان کے گھر میں اتنے وسائل نہیں ہیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے یہ نام آپ نے جس ترتیب سے کے ساتھ میں نے آپ کو بتایا ہے، آپ کے رزق میں بھی اضافہ ہوگا، آپ کے جو ہر ممکن ہو، آپ کی جس چیز کی بھی ضرورت ہوگی آپ کو وہ حاصل ہو جائے گا۔ آپ کسی پر انحصار نہ کیا کریں، آپ کسی پر ڈیپینڈ نہ ہوا کریں، انڈیپینڈنٹ بن جائیں اپنے آپ کے لیے۔ اللہ تعالیٰ کو ہم کلام کر کے رجوع کریں، اللہ تعالیٰ کے سے مانگیں، جہاں نماز بچھا لیں، تہجد پڑھیں، نماز ادا کریں، اللہ تعالیٰ کے کلام پڑھیں، وظائف کریں، اللہ تعالیٰ کے اذکار کریں۔ یقین مانیں آپ کو دل میں بھی سکون ملے گا، اور آپ کو رات کو آرام سے نیند بھی آئے گی، اور آپ کا دل بھی خوش ہوگا کہ ہم نے اللہ تعالیٰ کے مطلب مانگنا تو ہم نے اپنے لیے ہے، اللہ تعالیٰ کے نہیں۔ اللہ تعالیٰ بے پرواہ دیتا ہے، اللہ تعالیٰ بولتا ہے کہ آپ مانگ کر تو دیکھو ایک دفعہ، دینے والے میں ہوں۔ اللہ تعالیٰ اتنا دے گا کہ آپ سنبھال نہیں سکیں گے، لیکن بات یہ کہ آپ نے اللہ تعالیٰ پر توقع کرنی ہے، یقین کرنا ہے، توکل اللہ پر ہے کہ آپ نے ایسی دعا کریں نیت کر کے کہ یا اللہ دینا ہے تو آپ نے دینا ہے، دینا ہے تو آپ نے دینا ہے، اور کسی پر مجھے بس دے کے مطلب آپ ایسے کر کے ایک چھوٹا بچہ بھی اپنے ماں سے اگر ماں باپ سے مانگتے ہیں کہ یہ چیز دیں، اگر نہ بھی ہو تو وہ بچہ کیا بولتا ہے کہ دیں گی تو آپ دیں گی، دیں گی تو دیں گی۔ تو اسی لیے اللہ تعالیٰ بھی ہم سے اتنا پیار کرتا ہے، 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ سے ہم کیوں نہیں کہہ سکتے کہ یا اللہ ہمیں دے دے، یا اللہ ہمیں دے دے۔ ہم اس توقع سے، اس یقین
यकीन के साथ अगर अल्लाह ताला से मांगे ना तो अल्लाह ताला हमें ज़रूर अता कर देगा। मेरे वो प्यारी बहनें, माएँ, बहनें, बेटियाँ जो भी हैं जो मुझे सुन रही हैं, मेरे वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा इंशाल्लाह इंशाल्लाह इंशाल्लाह, और अच्छे कमेंट कीजिएगा। नेक्स्ट व्लॉग में फिर मिलते हैं। अपना ख्याल रखिएगा, अपने साथ रहने वालों का ख्याल रखिएगा, क्योंकि अपनों से घर बनता है, घर से जन्नत बनती है, आपको मालूम ही है। और वो मेरी प्यारी बहनें जो ये दुआ करके उनकी दुआएं कबूल हो जाती हैं, तो वो मेरी वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।